अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। क्या हाल हैं, कैसे हैं? आई होप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। यहाँ मैं आई हूँ रोज़ की तरह खाना बनाने। आज मैं सोच रही थी कि वही सब्ज़ी दालें वही, तो ये आज मैंने भिंडियाँ मतलब लेके आई थी, हरी भिंडियाँ ना। मैंने कहा पहले इसको अच्छी तरह से वॉश कर लूँ, क्योंकि ना सब्ज़ियों में ना सबसे ज़्यादा ना मतलब मिट्टी होती है, गंदगी होती है ना। तो सबसे पहले इसको अच्छी तरह से वॉश किया जाता है, फिर ये कि फिर इसको मैं कटिंग करती हूँ। तो मैंने कहा पहले इसको अच्छी तरह से वॉश कर लूँ। मैं एक से नहीं 3 से 4 5 दफ़ा मैं इसको अच्छी तरह से, जो भी कोई भी सब्ज़ी हो तो मैं इसको अच्छी तरह से वॉश करती हूँ, फिर जाके मैं इसकी कटिंग वगैरह करती हूँ। तो देखिए ना, 1-2 दफ़ा तो मैं धो चुकी हूँ, फिर भी ना मतलब मिट्टी निकलती रहती है, बार बार मुस्तकिल निकलती है। तो फिर मैं 3 से 4 दफ़ा मैं इसको अच्छी तरह से वॉश करती रहती हूँ। फिर ये कि कभी ना मतलब ख़राब सी भी निकलती है तो उसको भी मैं मतलब निकाल के रख देती हूँ अलग से ना। और कभी ना मतलब सख़त वाली भी आ जाती हैं जो गलती नहीं है, तो मैं उसको अलग से निकाल देती हूँ। अच्छा, जो छोटी छोटी सी भिंडियाँ होती है ना, अगर ना आप मतलब गोश्त में पकाए ना तो बहुत अच्छी बनती है सालन ना। गोश्त का सालन गाय का ना, उसमें भिंडी डाल दें, मतलब भिंडियाँ गोश्त और टिंडे गोश्त, आलू गोश्त, इस तरह की ना डिशें बहुत मज़े की लगती हैं, बहुत मज़े की बनती है। हम शादी से पहले खाते थे, अब यहाँ पे ये लोग की नहीं बनती हैं, बस ये कि स्टू नहारी ये लोग यही खाते हैं। तो मैं तो भाई हर चीज़ खाती हूँ, मतलब हर सब्ज़ी में मतलब गोश्त डाल के, मतलब टिंडे गोश्त, भिंडी गोश्त, अरबी गोश्त, आलू गोश्त, शलजम गोश्त, चुकंदर गोश्त, मतलब सारी सब्ज़ियों में गोश्त डाल के खाया तो बहुत मज़े की लगती हैं। सब्ज़ियाँ ज़्यादा मतलब विटामिन्स होते हैं और एनर्जी मतलब इसमें ज़्यादा मिलती है बनिस्बत गोश्त खाने की। तो मैं तो ज़्यादातर ना वेजिटेबल्स ज़्यादा बनाती हूँ और दालें वगैरह। बच्चे खाएं ना खाएं, लेकिन ना ज़ाहिर सी बात है, जो कुछ पक्का हुआ होता है ना तो उनको तो ज़ाहिर सी बात है खाना ही पड़ता है बच्चों को। फिर शुरू में तो नखरे करते हैं, लेकिन फिर ना खा लेते हैं। अच्छा, आज ना फ्राइडे है ना, तो बच्चे स्कूल चले गए थे, तो मेरे हस्बैंड कहने लगे हैं ना अब्बू को देखे आते हैं, क्योंकि ना मेरे अब्बू का ना ऑपरेशन हुआ है ना, यूरियन का, मतलब ना उनको मसला था, यूरियन में प्रॉब्लम आई थी बहुत मतलब। तो इस वजह से ना उसका ऑपरेशन हुआ है। तो हम लोग ना बच्चों को मतलब स्कूल वगैरह भेज के ना फिर हम ना निकले अब्बू को देखने के लिए बाइक पर। इत्तेफाक से होता ही है, जब भी हम निकलते हैं ना, मेरे तो वैसे निकलती नहीं हूँ, जाना ही नहीं होता। सारा दिन इतना बिज़ी गुज़रता है कि दिन का पता ही नहीं चलता। बच्चे स्कूल जाते हैं तो फिर ये कि लंच की तैयारी करूँ, बच्चे स्कूल से आते हैं तो फिर उनको लंच दो, दस्तरखान लगाना, उठाना और समेटना, फिर बच्चों को फिर मदरसे भेजना, फिर बच्चे मदरसे आते हैं, फिर बच्चों को फिर ये कि कुछ ना कुछ दो बच्चों को, मतलब फ़्रेंच फ्राइज़ बना के दे दो, कभी कुछ बना के दे दो, भूख भूख लग रही है मम्मा कुछ बना दें, या कुछ शरबत बना दें, या टेंगा शरबत बना दें, या केले रखे हैं तो केले का मतलब जूस बना दें। मतलब कुछ ना कुछ बच्चों को चाहिए होता है मदरसे से आने के बाद भी। तो कभी मतलब ये कि ब्रेड पे मतलब वो लगा दें, मतलब स्लाइस पे वो फ्राई करके दे दें, या अंडा मतलब आमलेट बना के दे दें, या बॉयल करके दे दें। मतलब कुछ ना कुछ बच्चों को बना के मुझे देना पड़ता है। फिर ये कि शाम की चाय के साथ कभी मतलब बच्चे चाय मतलब पी भी लेते हैं, कभी नहीं भी पीते हैं। वैसे मैं अपने हम लोग अपने लिए बनाते हैं, तो फिर ये कि बच्चे पी लेते हैं, मतलब चाय के साथ एक आध सलाद खा लेते हैं। फिर मगरिब के टाइम ना फिर बच्चे फिर मतलब बच्चों के लिए डिनर तैयार करना पड़ता है कि ना फिर अब क्या बनाएं क्या नहीं बनाएं। अब दिन में मतलब बना लेती हूँ तो फिर ये कि रात में हो जाता है, और कभी नहीं होता है फिर ये कि नए सिरे से मतलब कुछ मैं कोई अंडे के आमलेट बना लेती हूँ, या मतलब ये आलू वो कर लेती हूँ, फ्राई कर लेती हूँ, या फिर टमाटर की चटनी वगैरह बना लेती हूँ। इस तरह मैं मतलब मैनेज कर लेती हूँ कुछ ना कुछ करके ना। तो यहाँ बस मैंने ना ये प्याज मतलब डाली, मैं कहा आज ना भिंडियाँ बहुत अच्छी तरह से बनाऊँगी, बच्चे तो मतलब खा लें। तो ये प्याज वगैरह मैंने इसमें डाले अच्छी तरह, मतलब ये प्याज में ना 3 से 4 अदद मैंने प्याज लिए, इसको मतलब फ्राई किया अच्छी तरह। फिर इसमें थोड़ा सा मैं ज़ीरा डालूँगी, और फिर ये लहसुन अदरक का पेस्ट थोड़ा सा, फिर टमाटर मतलब काट के, इसमें हल्दी, कुटी हुई मिर्चें और लाल पिसी हुई मिर्चें, मतलब सब डाल के मसाले हल्दी, इसको अच्छी तरह से भून लूँगी। फिर भूनने के बाद वो जो फिर ये कि अच्छी तरह जब भून जाएगा उसकी तरह मसाला, फिर ये कि फिर भिंडी डालती हूँ। भिंडी तो 10 मिनट भी नहीं लगते और भिंडी बिल्कुल रेडी हो जाती है।
پر نا یہ اس میں تھوڑا سا مطلب کٹنگ میں ٹائم لگتا ہے، کیونکہ ویجیٹیبلس مطلب کٹنگ میں نا بہت ٹائم لگتا ہے اس میں، اس کو واش کرنا، لیکن پکتی تو بہت جلدی ہیں، ساری سبزیاں بہت منٹوں میں پک جاتی ہیں، بس مسئلہ نا کٹنگ کا ہے نا، اس وجہ سے تھوڑی میں خیال سے خواتین اوائڈ کرتی ہوں گی کہ کون بنائے، مطلب ٹائم نہیں ہے تو یہ مسئلہ ہے، ورنہ سبزی تو بڑے مزے کی بنتی ہے اور بہت اچھی طرح سے مطلب پکائے جائے نا تو پھر یہ کہ پھر تو مزہ دوبالا ہو جاتا ہے۔ اچھا یہاں پہ نا بچے نا پھر یہ کہ میں جلدی سے یہ ہم لوگ نا نکلے باہر نا، مطلب ابو کو دیکھنے گئے نا، تو نا اتفاق سے نا جب بھی میں نکلتی ہوں میرے ساتھ نا کچھ نہ کچھ مسئلہ ہو ہی جاتا ہے، پتہ نہیں کہ اتفاقاً باتیں ہو جاتی ہے جو ہونے والی بات ہوتی ہے، یا پھر میں سوچتی زیادہ ہوں تو ایسا ہو جائے گا، شاید یہ وجہ بھی ہو۔ جب بھی آج ہم نکلے نا تو بس ہم ندی کے راستے پہ گئے تھے، وہاں پہنچے ہی تھے تو بائک پینچر ہو گئی، مطلب ٹائر پینچر ہو گیا، بائک پینچر نہیں ہوئی، اس کا ٹائر پینچر ہو گیا۔ پہلے بھی 2 دفعہ میں گئی ہوں تو اس جب بھی نا ٹائر پینچر ہو گیا تھا، میں نے کہا یہ 3rd ٹائم ہوا ہے ٹائر پینچر ہو گیا، اب میں کیا کریں، پھر نا شکر ہے کہ 2-3 مطلب فاصلے پہ 2-3 دکانیں فاصلے پہ نا مطلب پینچر کی دکان تھی، شکر ہے پھر یہ کہ میں کہا مل گیا، ورنہ اتنا لمبا ڈسٹینس کر کے جانا پڑتا تھا بہت، شکر ہے مل گئی۔ اور یہ کہ شاپ کیپر والے نے دیکھا نا میں کھڑی ہوں تو انہوں نے کہا آپ شاپ پہ بیٹھ جائیں اندر، انہوں نے چیئر دے دی، میں وہاں بیٹھ گئی، شکر ہے، ورنہ تو پھر باہر کھڑے رہنا پڑتا۔ پھر میں نا فین بھی چل رہا تھا وہاں تو میں ایزی طور پہ بیٹھ گئی، اور یہ کہ 15 منٹ تو لگے، 15 سے 20 منٹ لگے، مطلب پینچر میں نا مطلب صحیح ہونے میں نا 20 منٹ لگے آئی تھنک، ہاں۔ پھر یہ کہ جب ٹھیک ہوئی تو ٹائر مطلب دکاندار نے یہ کہا کہ کیوں، مطلب انہوں نے پوچھا کہ بھائی کیوں مطلب بار بار پینچر ہو جاتی ہے، کیل پھنسی ہے کیا، کچھ لگا ہوا ہے، تو اس نے بتایا پینچر کی دکان والے نے دینا نہیں آپ کا کیل نہیں لگی ہے، ٹائر چینج ہوگا اپنا، انہوں نے کہا یہ پہلے بھی کسی نے کہا تھا، مطلب شاپ کیپر والے نے کہا تھا کہ چینج کر دینا پینچر والے نے، تو پھر یہ کہ اب چینج ہوگا، اب دیکھو 2500 کہہ رہے ہیں کہ ٹائر کے مطلب لگیں گے، اب میں نے کہا لگوا لیں، اب تو اس سے تھوڑی خطرے والی بات ہو، کچھ نہ کچھ ہو جائے، پہلی فرصت میں آپ نا ٹھیک کروا لیں، یہ نا جان سے بڑھ کے تھوڑی ہے، اب کیا پتہ کچھ مطلب ٹائر لوز ہو جائے، کبھی پھٹ جائے، تو بھائی جان سے بڑھ کے کچھ نہیں ہوتا، آپ نا خرچ کر لیں، ٹائر چینج کروائیں جلدی سے۔ میں نے کافی ان کو بولا ہے اپنے ہسبینڈ کو، تو اب ان کی سمجھ میں آ گئی ہے، اب کہہ رہے ہیں بس سیلری ہو جائے تو میں کچھ پیسے نکال کے کرواتا ہوں، میں نے کہا ہاں صحیح ہے بھائی، تو بھی اس یہاں ورنہ جب بھی یہی میرے ساتھ اتفاق ہو ہی جاتا ہے۔ اب اتنی دیر ہو گئی تھی، مطلب 10:30 بج گئے تھے، تو پھر یہ کہ 11:45 ہم نا کے پہنچے ہیں، وہاں پہ عادت کی ہم نے، پھر ناشتہ وغیرہ امی نے منگا لیا تھا ابو نے، پھر یہ کہ وہاں پوری حلوہ پوری بسکٹ وغیرہ چائے ہم نے کھائی، ابو نے کہا کھانا وانا کھا کے جانا، میں نے کہا نہیں بس بچے نا اسکول گئے ہوئے ہیں، بس تھوڑی سی دیر کے لیے آپ کو دیکھنے آئے تھے، بس ہم جائیں گے کیونکہ بچے اسکول میں تھے نا، تو بچے نا بس ہم نے کہا ابو ہم نکلیں گے کیونکہ بچے اسکول سے گھر پہنچیں گے تو ہم نہیں ہوں گے تو بچے پریشان ہو جائیں گے، ویسے ہم دروازہ نا لوک کر کے نہیں کھول کے آئے، لیکن بچے آرام سے آ جائیں گے، لیکن بچے پھر کہیں گے مما بابا ابھی تک نہیں آئے، تو بچے نا مطلب وہ ہو جائیں گے، پریشان ہو جائیں گے، تو بس اس لیے نا جلدی سے ہم لوگ جلدی سے 1:45 بج گیا تھا ہم کو، پھر ہم وہاں سے چلے ہیں، پھر گھر آ کے پہنچے ہیں، تو ماشاء اللہ فرینچ فرائز وہ بنا رہی تھیں ہماری بڑی صاحبزادی نا، میں نے کہا یہ روٹیاں ہم لے کے آئے، سالن میں نے بنایا ہوا تھا، تو یہ آپ یہ فرینچ فرائز بنا رہی ہو، تو میری مما دل چاہ رہا تھا، اور چپس کی کٹنگ کر رہی تھیں، تو پھر یہ کڑھائی میں انہوں نے تیل رکھ دیا تھا، بس فرائز کو مطلب فرائی کرنا باقی تھا، میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، مطلب دھیان سے کام کرنا، ویسے کام تو کر لیتی ہیں، مطلب سارا کام مطلب فرینچ فرائز کٹنگ کرنا مطلب اور مطلب فرائی کرنا ماشاء اللہ یہ کر لیتی ہیں، بوتلیں مطلب بھر دیتی ہیں، فریج کو مطلب پانی رکھ دیتی ہیں، آئس کے برتن جو ہوتے ہیں وہ بھر کے رکھ دیتی ہیں، کولر بھر دیتی ہیں، تھوڑے بہت کام کر دیتی ہیں، اس سے زیادہ نہیں کرتی ہیں، بس تھوڑے بہت جو ہوتے ہیں نا وہ کر لیتی ہیں۔ ویسے تو میں زیادہ کام بچوں سے کراتی نہیں کیونکہ آج کل جن کے پیپرس وغیرہ چل رہے ہیں تو میں اس دوران تو بالکل بھی ان کے نا مطلب ڈسٹرب نہیں کرتی، مطلب یہ اپنے پڑھتی پڑھاتی رہتی ہے، میں کہا پڑھائی پہ فوکس کرو، جو بھی کام ہے میں خود کر لوں گی، ہاں جب اپنا فارغ ہوتی ہیں پیپروں سے وغیرہ کوئی کام نہیں ہوتا ہے تو پھر میں ان سے بوتلیں وغیرہ بھروا لیتی ہوں، یا کوئی مطلب چھوٹے موٹے جو کام ہوتے ہیں وہ، یا پھر خود کا دل چاہ رہا ہوتا ہے چپس کھانے کا تو وہ خود بنا لیتی ہیں، یہ اور تو کوئی مطلب نہیں ہے، بچے کو لوڈ نہیں ہے۔ اچھا یہاں پہ میرے بھنڈی بالکل ریڈی ہو چکی تھی، آٹا بھی میں نے گوندھ لیا تھا، آٹا کیونکہ
ख़त्म हो गया था गूंदा वाना। तो बस ये कि मैं फिर बड़े वाले जो साहबज़ादे ना उनको खाना दे रही थी, क्योंकि आते ही वो खाना मांगते हैं। तो सबसे पहले मैं उसको देती हूँ, और ये तो घर में होती हैं तो कुछ ना कुछ खाती रहती हैं, तो ये इतना नहीं मांगती हैं, मतलब ये फिर इनको बाद में दे देती हूँ। पहले वो आती हैं उनको देती हूँ, क्योंकि वो भूखे होते हैं तो आते ही खाना मांगते हैं, तो सबसे पहले मैं उसको ही देती हूँ। लाइफ़ इतनी मसरूफ़ है, इतनी बिज़ी है कि मैं बता नहीं सकती। सारा दिन बच्चों में ही गुज़रता है मेरा। मैं कहीं जाती भी नहीं हूँ, मतलब ये कहीं निकलना ही नहीं होता बहुत महीनों में। मतलब कहीं जाती हूँ, मतलब बाज़ार वगैरह जाना होता है तो बस आधे घंटे के लिए जाती हूँ, वो भी मतलब ये है कि 15 दिन में या 20 दिन में। वैसे हस्बैंड ही ले आते हैं, सारा सौदा वगैरह लाना होता है। तो कभी मतलब ये एक्स्ट्रा कोई चीज़ लानी होती है, मतलब ये मैं सेविंग करती हूँ ना कुछ पैसे, मतलब तो 2.5 से 3 महीने होते हैं ना, तो फिर मैं बच्चों के लिए कुछ ना कुछ खाने पीने की चीज़ें ले आती हूँ। कभी बच्चों का ना पिज़्ज़ा खाने का दिल चाहता है, कभी कुछ खाने का दिल चाहता है ना, फिंगर बर्गर, तो मैं कुछ पैसे ना मतलब सेविंग करके रखती हूँ, तो मैं अपने पास से लेकर आती हूँ बच्चों के लिए। बच्चे बार बार कहते हैं ना हमें ये खाना है, सब खाते हैं, सब ऑर्डर करते हैं, सब मंगाते हैं, हम नहीं खाते हैं। मैं कहा बेटा ऐसा नहीं कहते, बिल्कुल नहीं मेरे सामने इस तरह कहा करो, मुझे दिल वो होता है। मैं भी कहती हूँ नहीं मेरे बच्चे इस तरह एहसास कमतरी का शिकार ना हो। फिर मैं कुछ पैसे सेविंग करके फिर बच्चों के लिए फिर लेने जाती हूँ हम। तो बच्चे ने अभी कुछ दिनों पहले, मतलब 1 हफ़्ते पहले बच्चों ने कहा था कि हमें ये खाना है, इस तरह का पिज़्ज़ा खाना है। तो मैं कहा चाहिए बता दो कौन से फ्लेवर में खाओगे। किसी ने कहा हम टिक्के फ्लेवर में खाएंगे, किसी ने कहा हम तंदूरी इसमें खाएंगे, किसी ने कहा हम मगवानी बोटी में खाएंगे। मतलब इस तरह के फ्लेवर बच्चों ने बता दिए। फिर ये कि हम वो बच्चों के लिए लेकर आ गए थे। माशाल्लाह एक दुकान है, मतलब वहाँ पे ना सस्ते मिल गए थे, डील चल रही थी, तो वहाँ से हमें मिल गया था, तो हम बच्चों के लिए आए थे। बच्चे बहुत हैप्पी थे। फिर ये कि मैंने कहा थोड़े से बर्गर भी बच्चों के लिए ले लो, तो फिर बर्गर भी हमने बच्चों के लिए ले लिया, क्योंकि भूख लगे बीच में इनको ना, तो इसलिए ना अलग से बर्गर। फिर मैंने कहा कोल्ड ड्रिंक भी लो, बच्चे कोल्ड ड्रिंक भी पियेंगे। फिर हमने कोल्ड ड्रिंक भी बच्चों के लिए की, तो इस तरह फिर बच्चे खुश हो जाते हैं। बस ये मेरी खुशी होती है, मैं ज़्यादा ख़्याल करती हूँ, क्योंकि मुझे बस गुज़र चुकी है ना मेरे पे, तो बस मैं इस बात का ख़्याल बहुत ज़्यादा अपने बच्चों के लिए रखती हूँ। अच्छा मुज़ना मानिया मुझसे कह रही थी, मेरी बड़ी दोनों बेटियाँ ना उससे कह रही थी मम्मा हमारे ना टॉप्स बनवा दें ना गोल्ड के ना। तो मैंने कहा नहीं हाँ बेटा बस इंशाल्लाह अल्लाह पाक पैसे देंगे तो गोल्ड के ना मतलब बनवा देंगे, क्योंकि ना बच्चों की फरमाइशें ना बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि बच्चे बड़े हो गए ना हर फरमाइश करते हैं। तो मैं ये कहा कि बीसी डालूँगी ना अपने बच्चों के लिए, छोटे छोटे से ना टॉप्स वो बनवाऊँगी। बस मुझे पता है ना कितने बच्चे एहसास कमतरी के शिकार होते हैं, बच्चों के दिल चाहता है बहुत कुछ करने का, तो मैं इंशाल्लाह उनकी ज़रूर पूरी करूँगी। चलें आई होप मेरा ये छोटा सा व्लॉग पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए फ़ी अमानिल्लाह।